बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। सेकंड ईयर की पाक स्टडीज़ की नई किताब, उसका चैप्टर नंबर 4, और आज के लेक्चर में हम इस चैप्टर का दूसरा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। कल के लेक्चर में हमने ये बात पढ़ी थी कि ओवरऑल इंसानी हुकूक क्या होते हैं, इनका कॉन्सेप्ट क्या है और किस तरीके से ये फ़राहम किए जाते हैं, और इन हुकूक का हकीकी तौर पर मालिक कौन होता है, किसी भी स्टेट का इसमें क्या रोल होता है। जबकि आज के लेक्चर में हम एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं, और वो ये है कि इस्लाम में इंसानी हुकूक का तसव्वुर, इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स, यानी इस्लाम इंसानी हुकूक के बारे में क्या राय रखता है और इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स क्या है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये टॉपिक एक्सरसाइज का लॉन्ग तो नहीं है, मगर इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन और इजाफी लॉन्ग क्वेश्चन भी 8 नंबर के लॉन्ग के तौर पर आ सकता है। लिहाजा हम इसको भी अपने ख़ास मेथड के मुताबिक और तरीक़ाकार के मुताबिक, कि अगर आपको ये टॉपिक 8 नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आ जाता है तो आपने इसको किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सबसे पहले ये ज़हन में रख लें कि इस टॉपिक में 2 बातें हुई हैं। एक बात हुई है इस्लाम और एक बात हुई है हुकूक। सबसे पहले हम हुकूक और इस्लाम को जानने की कोशिश करेंगे, और उसके बाद हम ये बात जानने की कोशिश करेंगे कि इस्लाम में कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स क्या है, यानी इस्लाम इंसानी हुकूक के बारे में क्या पॉइंट ऑफ व्यू रखता है और वो किस तरीके से इंसानों को हुकूक फराहम करने की बात करता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आइए ज़रा देखते हैं, जब आपको ये टॉपिक 8 नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आ जाए तो सबसे पहले आपने हुकूक की तारीफ़ लिखनी है। आपकी बुक में जो पिछला टॉपिक मैंने पढ़ाया, उसके शुरू में भी मैंने ये तारीफ़ात आपको लिखवाई थी। आपकी बुक वाले ने भी ये डेफिनेशंस लिखी हुई हैं, उर्दू की बुक में उर्दू में, इंग्लिश की बुक में इंग्लिश में लिखी हुई हैं। आइए ज़रा देखते हैं क्या तारीफ़ है। कहता है जी, वो मुतालबात जो शहरी अपनी भलाई के लिए हुकूमत से या आपस में करते हैं और हुकूमत और मुआशरा उन्हें तस्लीम करता है, हुकूक कहलाते हैं। यानी वो तमाम तरह की डिमांड्स जो एक सोसाइटी में रहने वाले अफराद हुकूमत से करें या आपस में एक दूसरे से करें, तो ऐसी तमाम डिमांड्स जिनको हुकूमत तस्लीम कर ले या सोसाइटी के दिगर अफराद जिनसे डिमांड की जा रही है वो तस्लीम कर लें, तो उसे हम हुकूक कहते हैं। हुकूक की ये एक इन जनरल डेफिनेशन है। उसके बाद अरिस्टोटल ने 2 डेफिनेशंस की हैं हुकूक की। वो कहता है हुकूक रियासत की बुनियाद होते हैं और इंसाफ का दारो मदार हुकूक पर होता है। यानी हुकूक एक ऐसा एलिमेंट है किसी भी स्टेट का कि अगर हुकूक न हो तो स्टेट इस्टेब्लिश ही नहीं हो सकती। बेस है स्टेट की हुकूक, और जस्टिस, प्रोविजन ऑफ जस्टिस, ये सारी की सारी बेस करती है राइट्स पर, हुकूक पर। दूसरी डेफिनेशन वो करता है, कहता है समाजी ज़िंदगी की उन शराइत को हुकूक कहते हैं जिनके बगैर कोई फ़र्द अपनी ज़िंदगी की तकमील नहीं कर सकता। यानी किसी भी सोसाइटी में रहने वाला इंसान अपनी ज़िंदगी को कंप्लीट ही जिस चीज़ के बगैर नहीं कर सकता, उस चीज़ को हुकूक कहते हैं। ये 2 डेफिनेशंस लास्ट लेक्चर में भी मैंने तफसील से समझाई थी, अभी मैं सिर्फ गुजरता जा रहा हूँ। तीसरी डेफिनेशन हुकूक की, जो हब हाउस की तारीफ़ है, डेफिनेशन ऑफ हब हाउस, वो कहता है हुकूक व तवक्कुआत हैं जो हम दूसरों से और दूसरे हमसे करते हैं। यानी ऐसी डिमांड्स या ऐसी एक्सपेक्टेशंस जो हम दूसरों से रख लेते हैं,
ایک اولاد اپنے والدین سے رکھ لیتی ہے، والدین اپنی اولاد سے رکھ لیتے ہیں، رشتہ دار دوسرے رشتہ دار سے رکھ لیتے ہیں، شاگرد اپنے استاد سے رکھ لیتے ہیں، جیسے آپ لوگ رکھتے ہیں کہ روزانہ میسیجز آپ کے آتے ہیں اور آپ کے ویوز آتے ہیں اور آپ کہتے ہیں جی کہ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ روزانہ لیکچر آنا چاہیے، تو اب یہ جو روزانہ یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ آپ کا رائٹ ہے۔ تو عزیز طلبہ و طالبات، اسی طریقے سے اب میری ڈیمانڈ آپ سے بن سکتی ہے کہ جیسے آپ خود ان لیکچر سے استفادہ کرتے ہیں تو دوسروں کو بھی یہ لیکچرز پہنچائیں تاکہ انہیں بھی فائدہ ہو۔ تو یہ جو آپ مجھ سے توقع رکھ رہے ہیں، میں بدلے میں آپ سے توقع رکھ رہا ہوں، تو یہ جو توقعات ہیں، ایکسپیکٹیشنز ہیں، یہ ایک دوسرے کے رائٹس ہیں۔ عزیز طلبہ و طالبات، جب آپ یہ حقوق کی ڈیفینیشن مکمل کر لیں گے تو اس لانگ کویسچن کو اٹیمپٹ کرنے سے پہلے آپ نے اسلام کا بھی بتانا ہے۔ واٹ از دا میننگ آف اسلام؟ اسلام کا معنی اور مفہوم کیا ہے؟ اور عزیز طلبہ و طالبات، اسلام کا جو میننگ ہے، اس کا میننگ جان لینے سے ہی یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اسلام ہیومن رائٹس کے بارے میں کیا کانسیپٹ رکھتا ہے۔ وہ کیسے؟ آئیے ذرا دیکھتے ہیں۔ کہتے ہیں اسلام کا لفظ سالامہ سے بنا ہے، سالامہ سے بنا ہے، جس کا معنی ہے امن و سلامتی۔ The word Islam is derived from salama. The meaning of Islam is peace. اب عزیز طلبہ و طالبات، بڑی سادہ سی بات ہے، اسلام ہیومن رائٹس کے بارے میں، انسانی حقوق کے بارے میں اتنا کانشیس ہے، اتنا کانشیس ہے کہ اس کا جو نام ہے اس کا میننگ ہی پیس ہے، اور پیس کس کے لیے ہوتا ہے؟ دوسرے لوگوں کے لیے۔ تو اسلام اپنے میننگ میں ہی ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے والا دین ہے۔ اپنے امن و سلامتی یہ جو پیس ہے از ریلیٹڈ ٹو پیپل، از ریلیٹڈ ٹو نیبرز، از ریلیٹڈ ٹو ریلیٹیوز، از ریلیٹڈ ٹو ہیومینٹی۔ ٹھیک ہے، زندگی کے ہر پرسن کے لیے پیس مہیا کرنا، امن کا باعث بن جانا، یہ اسلام کا معنی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اسلام کے میننگ میں ہی کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس موجود ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، جب آپ یہ تعریفات لکھ لیں گے تو اس کے بعد آپ اپنی بک پر آئیں گے اور بک کی پہلی لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے انٹروڈکشن، تعارف، اور پہلی لائن میں آپ دیکھیں گے ایک شارٹ کویسچن ہے، اور وہ شارٹ کویسچن یہ ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ حجت الوداع دیا، لاسٹ ایڈریس آف ہولی پروفٹ، وہ کیا ہے، کس کو کہتے ہیں خطبہ حجت الوداع؟ تو بیٹے آپ اپنی بک پر انڈرلائن کر لیجئے، یہ شارٹ کویسچن ہے اور وہ بتاتا ہے اس انٹروڈکشن میں کہ اسلام کا معنی، اس کا جو میننگ ہے وہی ہیومن رائٹس کی بات کرتا ہے، لیکن کہتے ہیں اس کے باوجود آج سے 1400 سال پہلے 1400 ایئرز اگو اسلام نے تمام لوگوں کو سب سے پہلے رائٹس دینے کی بات کی، رائٹس آف ہیومینٹی کی بات کی، ہیومن رائٹس کی بات کی۔ اور کب کی؟ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا آخری خطبہ ارشاد فرمایا، 10 ذی الحجہ کو میدان عرفات میں لاکھوں لوگوں کا اجتماع تھا، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1,40,000 افراد کے سامنے 10 ذی الحجہ کو میدان عرفات میں کھڑے ہو کر انسانی حقوق بیان کر دیے تھے۔ وہ جو آخری خطبہ جس میں رسول پاک نے انسانی حقوق کی وضاحت کی ہے، اس خطبے کو خطبہ حجت الوداع کہتے ہیں، لاسٹ ایڈریس آف ہولی پروفٹ کہتے ہیں۔ آپ کی بک والے نے لکھا ہے میدان عرفات میں جبل الرحمہ، انڈرلائن کر لیں، ایم سی کیوز ہے، آپ سے پوچھا جائے گا کس پہاڑی پر کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع ارشاد فرمایا؟ تو وہ جبل الرحمہ، جبل الرحمہ پہ کھڑے ہو کر آپ نے انسانی حقوق کا چارٹر بیان کر دیا۔ اور باقی جیسا کہ کل میں نے آپ کے سامنے ہسٹری رکھی تھی کہ برطانیہ ہو، فرانس ہو، امریکہ ہو اور دیگر ممالک ہو، یہ تو آج سے
300 साल पहले इन्होंने इंसानी हुकूक का ढंढोरा पीटना शुरू किया है, जबकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आज से 1400 साल पहले इंसानों को उनके हुकूक बता गए हैं। तो अजीज़ तलबा व तालिबात, ये तो इंट्रोडक्शन की बात हो गई। उसके बाद ये बुक में हेडिंग लिखी हुई है खुतबा हिज्जतुल विदा का खुलासा, समरी ऑफ लास्ट एड्रेस ऑफ होली प्रॉफिट। इसमें वो फिर दोबारा वही बात रिपीट करता है। आप अपनी बुक पर अंडरलाइन कीजिए कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 ज़िलक़ादा को मदीना से मक्का की तरफ रवाना हुए, मदीना से मक्का की तरफ रवाना हुए और 10 ज़िलहिज्जा को 1,40,000 अफराद, अंडरलाइन एमसीक्यूज़ है, 1,40,000 अफराद को खड़े होकर जबलुर रहमा पर आपने वहाँ पर हज अदा फरमाया और हज अदा फरमाने के बाद आपने खिताब फरमाया। ये अंडरलाइन कर लीजिए, 25 ज़िलक़ादा को मदीना से मक्का रवाना हुए, 4 ज़िलहिज्जा को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में एंटर हुए, वहाँ पर आपने हज अदा फरमाया और 10 ज़िलहिज्जा को 1,40,000 अफराद को आपने खिताब फरमाया। और उस खिताब में आपने क्या क्या कॉन्सेप्ट दिए। अजीज़ तलबा व तालिबात, ये जो लास्ट लाइन लिखी हुई है जहाँ पर फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह फरमा दिया, यहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे तमाम इंसान बराबर, ऑल ह्यूमन्स आर इक्वल। कॉन्सेप्ट दिया कि किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर कोई फजीलत नहीं है, तमाम इंसान बराबर हैं। हाँ, अगर अल्लाह के नज़दीक कोई बेहतर है तो वो बंदा है जो प्योरीफाइड है, जो तकवा वाला है, जो नेक आदमी है, उसकी इज्जत है, बाकी सब इंसान बराबर हैं। जहाँ पर ये बात ख़त्म हो रही है वहाँ पर आप अगली हेडिंग लिखेंगे सूद का खात्मा, एंड ऑफ रिबा, एंड ऑफ इंटरेस्ट, सूद का खात्मा। अब आप देखिए सूदी निज़ाम में क्या होता है, अमीर अमीर तर हो जाता है, गरीब गरीब तर हो जाता है, जबकि इस्लाम इक्वालिटी की बात करता है। लिहाजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद को ख़त्म किया। क्यों? इसमें ह्यूमन राइट्स नहीं है, इसमें ह्यूमैनिटिज़म क्या है, सूद इक्वल राइट्स क्या है कि सबको इक्वल स्टेटस मिले सोसाइटी में। तो जिस सोसाइटी में सूद हो, इंटरेस्ट हो, वहाँ पर इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट नहीं आ सकता। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तालीमात में सूद को ख़त्म किया है। क्यों ख़त्म किया? क्योंकि इस्लाम दीन ही ह्यूमैनिटी का है, इट्स अ रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी, इंसानियत का दीन है। तो इसके अंदर कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स ये है कि यहाँ पर सूद को ख़त्म किया गया। और अंडरलाइन आप इसको हेडिंग लिख लें, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुतबे में सूद जैसी इंसान दुश्मन लानत को ख़त्म करने का ऐलान फरमाया और इंसानी भाईचारे का दर्स दिया। यहाँ पर फिर अगली हेडिंग लिखेंगे हुकूक के इंसानी का चार्टर्ड ऑफ ह्यूमन राइट्स। ये जो आपका खिताब था, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी खिताब फरमाया, बेसिकली ऐसा नहीं है कि आपने उसी दिन ही ये हुकूक बयान किए थे, नहीं, बल्कि पीछे जो 23 साल गुजरे थे, 22 साल, उस वक्त 22 साल हुए थे, वो जो 21, साढ़े 21, 22 साल का वो जो टेन्योर था, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्तन फ़वक्तन इस्लाम की तालीमात सिखाते रहे, वक्तन फ़वक्तन सिखाते रहे। तो चूँकि वो रसूल पाक का आखिरी खिताब था, लास्ट एड्रेस था, उसमें आका अलैहिस्सलाम ने वो जो पीछे 23 साला ज़िंदगी में, 22 साला ज़िंदगी में जो वक्तन फ़वक्तन डिफरेंट टाइम्स पर तालीमात सिखाई थी, उन सारों को कंक्लूड अपने आखिरी एड्रेस में फरमाया था और कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम पूरी दुनिया के सामने रख दिया था और अपनी उम्मत को एक चार्टर दे दिया कि अगर आपने किसी नॉन मुस्लिम को बताना हो कि इस्लाम क्या है तो मेरी ज़िंदगी का आखिरी खुतबा उसे सुना दे, बात क्लियर हो जाएगी कि दिस इज़ इस्लाम एंड इस्लाम इज़ द रिलीजन ऑफ पीस एंड ह्यूमैनिटी। तो अजीज़ तलबा व तालिबात, यहाँ पर यह बात हो रही है कि हुकूक इंसानी का चार्टर, ये जो लास्ट एड्रेस था, इसको आज भी इंसानी हुकूक का
चार्टर्ड कहा जाता है, और अब पूरी दुनिया जो तस्लीम करती फिर रही है और वो दावा करती है कि इंसानी हुकूक हमने दिए, जब उनके सामने ये चार्टर्ड आता है तो उनकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं कि हैं हम तो आज बात कर रहे हैं, जानवरों को हुकूक दे रहे हैं, कुत्तों को, बिल्लियों को हैं, और मुख्तलिफ जानवरों को और इंसानों को हुकूक हम दे रहे हैं। ये तो मुसलमानों के नबी ने आज से 1400 साल पहले अता कर दी। तो अजीज़ तलबा व तालिबात, ये जो बातें हो गई इंट्रो में, ये इसकी समरी थी ओवरऑल। अब हम इसके कुछ पॉइंट्स पढ़ते हैं जिससे मज़ीद हमें वाज़े हो जाएगा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी क्लैरिटी के साथ तमाम इंसानों को हुकूक भी दिए और पूरी तफसील के साथ इस्लाम का कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमैनिटी और ह्यूमन राइट्स डिराइव भी किया, एक्सप्लेन भी किया और लोगों के सामने रखा भी। अजीज़ तलबा व तालिबात, अब आ जाएं आगे और पहले पॉइंट पर लिखेंगे बराबरी का तसव्वुर, कॉन्सेप्ट ऑफ इक्वालिटी। यानी ह्यूमन राइट्स में जो इस्लाम का कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स है वो ये है कि ऑल मुस्लिम्स आर इक्वल, बराबर है। यही वजह है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया? सारी कायनात का मालिक अल्लाह, सब के सब आदम की औलाद, और फरमाया तमाम इंसान बराबर है, किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर, कोई फजीलत हासिल नहीं है। हर फर्द की ज़िंदगी, जायदाद और उसकी इज़्ज़त सब बराबर हैं। ये नहीं है कि अमीरों के लिए कुछ और, गरीबों के लिए कुछ और। जितनी इज़्ज़त, जायदाद और खून अमीर का इम्पोर्टेंट है, उतना ही गरीब का इम्पोर्टेंट है। तो ये कॉन्सेप्ट ऑफ इक्वालिटी दिया। अगला पॉइंट है फ़िक्र आखिरत, थॉट ऑफ आखिरा, लाइफ आफ्टर हेयर। यहाँ पर दूसरा पॉइंट हेडिंग लिखेंगे फ़िक्र आखिरत। अब देखिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे नहीं मालूम कि अगले साल मेरी और आपकी मुलाकात होगी या नहीं होगी। मतलब ये कि आप इशारा दे गए कि ये मेरी ज़िंदगी का आखिरी खिताब है। और आपने आखिरी खिताब में क्या इरशाद फरमाया? आपने फरमाया, लोगों ज़िंदगी इस तरीके से गुजारना कि तुम्हारे एक एक अमल के बारे में क़यामत के दिन अल्लाह तुमसे सवाल करेगा। और वो अमल क्या थे? कि अपना बिहेवियर, अपना एटीट्यूड, अपना वे ऑफ कंडक्ट, अपना वे ऑफ लिविंग इस तरीके से करना कि आपके अमल से किसी दूसरे इंसान को तकलीफ ना पहुंचे। ये था कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स, ये थी तालीमात हुकूक इंसानी। ये है इस्लाम का कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स कि किसी दूसरे को तकलीफ ना पहुंचे, सब इंसान बराबर हैं। और फरमाया, अगर तुमने तकलीफ दी तो एक एक अमल के बारे में तुमसे पूछा जाएगा। फिर तीसरा पॉइंट लिखेंगे ख़वातीन के हुकूक, राइट्स ऑफ वीमेंस। इस्लाम का जो कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स है वो ये है कि ऐसा नहीं है कि मर्द उनका ज़्यादा दर्जा है और ख़वातीन वो कम हैं, नहीं, बल्कि सब इंसान बराबर जब कह दिया तो उसमें मर्द भी आ गए, उसमें ख़वातीन भी आ गई। बदकिस्मती से पाकिस्तानी माशरे में ये तसव्वुर डाल दिया गया कि ख़वातीन कम स्टेटस है उनका और मर्दों का ज़्यादा है, जबकि ऐसा नहीं है। इनका स्टेटस आपस में बराबर है। यही वजह है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्पेशली फरमाया कि ख़वातीन के साथ अच्छे सलूक से पेश आना। बल्कि इसके अलावा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, हुज़ूर ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो ख़वातीन के साथ अच्छा सलूक करता है, बीवी के साथ अच्छा सलूक करता है। और फरमाया, किसी बंदे के बदतरीन होने के लिए इतना काफ़ी है कि वो अपनी बीवी के साथ उसने सलूक नहीं करता। तो अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुतबा हिज्जतुल विदा में क्या फरमाया, आपको अपनी बीवियों पर हक हासिल है, उनके साथ नरमी से पेश आना। यकीनन अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत में उनको दिया है, अल्लाह ताला के हुक्म से वो आप पर हलाल हैं, लिहाजा आपने उनके साथ नरमी से पेश आना है। यानी इस्लाम का कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स ये है कि ख़वातीन के साथ नरमी से पेश आया जाएगा। उसके बाद अगला पॉइंट है ग़ुलामों के हुकूक, राइट्स ऑफ स्लेव्स। ग़ुलामों के साथ
کیا سلوک؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں. ان میں سے ہر ہیڈنگ الگ الگ شارٹ کویسچن ہے. فرمایا تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں، جو خود کھاؤ وہی انہیں کھلاؤ، جیسا خود پہنو ویسا انہیں پہناؤ، اور ان کو سختی نہ کرو، اور اگر وہ تمہارے ساتھ ان کا معاملہ آپس میں ٹھیک طریقے سے نہیں چل رہا تو ان کو بغیر ڈانٹے بغیر کچھ کہے آزاد کر دو. ان پر ظلم و ستم اور جبر نہ کرو، نا انصافی کرنے سے اپنے آپ کو روکو. یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. انہیں معاف کرنے کے لیے اگر تم تیار نہیں ہوتے تو انہیں آزاد کر دو اور ان کے ساتھ سختی سے مت پیش آؤ. اگر وہ غلطی کر بیٹھے تو انہیں معاف کر دو. ایک حدیث پاک میں اور ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر غلام غلطی کر لے تو ہم ایک دن میں انہیں کتنی دفعہ معاف کریں؟ رسول پاک نے فرمایا ایک دن میں 70 مرتبہ. اگر وہ غلطی کرے تو آپ پر لازم ہے کہ انہیں معاف کرو، اور اگر وہ تم معاف نہیں کر سکتے اس کو تو اس پر سختی نہ کرو، بوجھ نہ ڈالو، ظلم نہ کرو، ایکسپلائٹیشن کا نشانہ نہ بناؤ، بلکہ کیا کرو؟ اسے آزاد کر دو. دیکھیے اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس یہ ہے کہ غلاموں کے ساتھ بھی ایسا سلوک کیا جائے گا جیسا اپنے سگے بھائی کے ساتھ کیا جاتا ہے. اگلا ہے بھائی چارے کا درس، پھر ٹیچنگ آف بردرہڈ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے الفاظ غور سے سن لو، تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. جب تم آپس میں بھائی بھائی ہو تو اپنے بھائی کا مال مت لو جس کو وہ خوشی سے تمہیں دینا نہیں چاہتا، اور نا انصافی کرنے سے اپنے آپ کو روکو. یہ اگلا کانسیپٹ، یعنی اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس یہ کہ تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی، ایسا سلوک کیا جائے گا جیسے سگے بھائی سے کیا جاتا ہے اور ہر ایک سے کیا جائے گا. یہاں پر تو خبر نہیں ہے، اب تو بھائی بھائی کا دشمن بن گیا، جبکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یہ ہیں. میں ایک دفعہ سفر کر رہا تھا گاڑی میں، تو ڈرائیور کے ساتھ ڈسکشن جاری تھی، تو میں نے اسے حدیث پاک سنائی یہی والی کہ تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. تو وہ حیران ہو گیا، اس نے کہا سر بچپن میں میں نے یہ حدیث سنی تھی، اس کے بعد میں نے آج کے دن تک نہیں سنی. یعنی کیوں نہیں سنی؟ یہ باتیں اب سوسائٹی کا حصہ ہی نہیں رہی، یہ تصورات اب سوسائٹی کا حصہ نہیں رہے. ہر شخص دوسرے کے خون کا پیاسا، ہر شخص دوسرے کی عزت کا پیاسا، ہر شخص دوسرے کی جائیداد کا پیاسا، اور ہر ایک دوسرے کا دشمن دکھائی دیتا ہے. جبکہ اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومینٹی یہ کہ سب بھائی بھائی ہیں. اگلی بات تفریق کا خاتمہ، اینڈ آف ڈسکریمنیشن، ایلیمینیشن آف ڈسکریمنیشن، تفریق کا خاتمہ. کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے، بلکہ اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومینٹی یہ ہے کہ مالک اور غلام ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے، محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. یہ کانسیپٹ آف ہیومینٹی ہے، یہ کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس ہے اسلام کا، کہ تفریق کا خاتمہ کر دیا. اس شعر کو بھی آپ اس کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اونچ نیچ کا تصور ختم کیا، غلام اور مالک دونوں کو برابر کر دیا. عزیز طلبہ و طالبات، جب آپ یہ باتیں بک والی لکھ لیں گے تو اس کے بعد اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ اس کے اندر ہم اضافی پوائنٹس ایڈ کریں. صاف ظاہر ہے 8 نمبر کا لانگ کویسچن ہے تو اس کے اندر آپ کو اضافی باتیں لکھنا ہوگی. اگلا پوائنٹ جو رسول پاک نے اسی خطبہ حجۃ الوداع میں ارشاد فرمایا، امانت کی پاسداری. امانت کی پاسداری. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی کے پاس امانت رکھوائی جائے تو وہ اس بات کا پابند ہے کہ اس کی امانت واپس کرے. اب دیکھیے، یعنی اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس یہ ہے کہ کوئی چیز اگر کسی کے پاس رکھوائی ہے تو اس میں سے وہ لے نہیں سکتا، اس کی بھی حفاظت کرے گا تاکہ اس بندے کی دل آزاری نہ ہو، اور جیسے دی تھی ایز اٹ از اس کو واپس مل جائے. یہ کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس ہے. پھر ہے جرم کی ذمہ داری. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جرم کی ذمہ داری جرم کرنے والے پر ہوگی. ایسا نہیں ہوگا کہ بیٹے نے جرم کیا ہے تو باپ کو سزا ملے، باپ نے جرم کیا ہے تو بیٹے کو سزا ملے. جبکہ پاکستان کے اندر ایسے ہی ہوتا ہے، کرتا کوئی اور ہے، بھرتا کوئی اور ہے. ایون کہ پکڑ کے بھی جو لے کر جاتے ہیں، جرم بیٹے نے کیا ہوتا ہے، باپ کو پکڑ کر لے جاتے، اور باپ نے جرم کیا ہوتا ہے،
بیٹے کو پکڑ کے لے جاتے ہیں۔ تو یہ کانسیپٹ اسلام کا کیوں؟ جب آپ کسی دوسرے کو لے کر جائیں گے تو اس کے رائٹس پامال ہوں گے، جبکہ اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس یہ ہے کہ جو کرے گا وہی بھرے گا، دوسرے کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ اگلا ہے امیر کی اطاعت۔ دیکھیے جو ہیڈ ہے، ہیڈ آف اسٹیٹ، ہیڈ آف اینی انسٹیٹیوشن اور ہیڈ آف اینی ڈیزیگنیٹرز، فرمایا ڈیزیگنیٹر کے رائٹس یہ ہیں کہ اگر تم پر نک کٹا یا سیاہ حبشی غلام بھی امیر مقرر کر دیا جائے تو اس کی اطاعت کرنا واجب ہے۔ اگر آپ اس کی اطاعت نہیں کرتے، اس کی بات نہیں مانتے، تو اٹس مین کہ آپ اس کے رائٹس کو تباہ کر رہے ہیں، آپ اس کے رائٹس کو پورا نہیں کر رہے۔ جبکہ اسلام کا کانسیپٹ آف رائٹ یہ ہے کہ جو آپ کا ہیڈ بن گیا ہے، پھر ہر صورت چاہے وہ کالا ہی کیوں نہیں ہے، وہ جیسا بھی ہے، اگر وہ ٹھیک طریقے سے کام کر رہا ہے تو اس کی اطاعت کی جائے گی۔ اگلا ہے علم کا فروغ۔ اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس یہ ہے کہ اس میں دوسروں کو ٹیچ کیا جائے گا، سکھایا جائے گا۔ یہ کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس ایسا نہیں ہے کہ جو علم اپنے پاس ہے بس اسی کے اوپر ہی مثل مارسرے گنج بن کر، یعنی سانپ بن کر بیٹھ جایا جائے اور دوسروں کو اس میں سے حصہ نہ دیا جائے۔ فرمایا جو آج موجود ہیں وہ میری بات اس تک پہنچا دے جو آج موجود نہیں ہے۔ تو یہ کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس ہے کہ دوسروں کو ٹیچ کیا جائے گا، یہ اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس۔ اگلا ہے اللہ کا کنبہ، اللہ's فیملی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، جو اس کی مخلوق سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا۔ تو اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس یہ ہے کہ ہر ایک سے محبت کی جائے گی، ہر ایک کو رسپیکٹ دی جائے گی، ہر ایک کو پروٹیکٹ کیا جائے گا، ہر ایک کی خواہش کا احترام کیا جائے گا، ہر ایک سے بلا تفریق اور وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن اس کے ساتھ پیش آیا جائے گا۔ یہ اسلام کا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس ہے۔ اس کے بعد ہے حقوق اور جامعیت۔ یہ پوائنٹ بہت تفصیل طلب ہے، لیکن ہم اس کو سمرائز کر کے اس لانگ کویسچن کے اندر ایڈ کریں گے کہ اسلام نے پھر الگ الگ ہر ایک کے رائٹس دیے۔ والدین کے حقوق کی بات کی، اولاد کے حقوق کی بات کی، ہمسایوں کے حقوق کی بات کی، رشتہ داروں کے حقوق کی بات کی، غیر مسلموں کے حقوق کی بات کی، نہ صرف انسانی تمام طبقات کی بلکہ جمادات کے حقوق، نباتات کے حقوق، حشرات کے حقوق، چرند پرند کے حقوق، الغرض اس کائنات کے اندر جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں تمام چیزوں کے حقوق اسلام نے دیے اور اپنی زندگی میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پریکٹس کر کے دکھایا۔ اس کے بعد اینڈ اپ کر دیں گے اور اس میں آ جائے گا کنکلوژن، خلاصہ کلام، اور خلاصہ کلام میں بتائیں گے کہ اسلام اپنے معنی کے اعتبار سے ہی حقوق انسانی کا پاسدار ہے، حقوق انسانی کی بات کرنے والا ہے۔ اور پھر خطبہ حجۃ الوداع، چارٹر آف ہیومینٹی، جس کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طبقے کے الگ الگ حقوق بیان کر دیے ہیں، اور ساتھ تصور دے دیا ہے کہ اسلام کے کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس میں غلاموں کو بھی بھائی سمجھا جاتا ہے، اسلام کے کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس میں خواتین کو بھی ایکول سمجھا جاتا ہے، گورا ہو یا کالا، اجمی ہو یا عربی، جس بھی سیکٹر سے، جس بھی اسٹیٹس سے، جس بھی قسم سے وہ تعلق رکھتا ہے، ہر ایک کو رسپیکٹ دی جائے گی، اور کسی کے ساتھ بھی کوئی ایکسپلائٹیشن کا، استحصال کا، ظلم کا، جبر کا رویہ نہیں رکھا جائے گا۔ دس از دا کانسیپٹ آف ہیومن رائٹس ان اسلام۔ مجھے امید ہے کہ آج کا ٹاپک بھی آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ تب تک اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔